हाँ जी, क्या हाल चाल, सब ठीक ठाक हैं। अच्छा, कॉर्पोरेट सेक्टर के अंदर भी, पब्लिक सेक्टर के अंदर, गवर्नमेंट लेवल पे फ्राइडे से मतलब हॉलीडे स्टार्ट हो गई थी, लेकिन हमारा वर्किंग डे था, सैटरडे हाफ डे था और थोड़ा बहुत काम था। तो एक मतलब कि डॉक्यूमेंट्री मैंने जो है मतलब कि रात देखी, जो नेटफ्लिक्स की डॉक्यूमेंट्री थी। तो उस डॉक्यूमेंट्री ने थोड़ी देर के लिए मतलब कि जैसे कहते हैं कि मुझे इस चीज़ के ऊपर मतलब पुश किया और मजबूर कर दिया कि इस चीज़ के ऊपर एक मतलब वीडियो बनाई जाए कि माय थॉट्स ऑन दिस डॉक्यूमेंट्री। डॉक्यूमेंट्री का थंबनेल आपने देख लिया होगा, उसके अंदर आपको पता लग चुका होगा कि किस चीज़ के ऊपर थी। वो थी एक बाय नाउ की, जो एक बाय थे, जो कि मोस्टली अब यहाँ पे इस वीडियो के अंदर मैं बहुत सारे जो बड़े बड़े ब्रांड्स हैं, आई विल नॉट मेंशन एनी ब्रांड नेम हियर, एंड आई विल नॉट मेंशन एनी काइंड ऑफ सच लाइक, आई विल नॉट टारगेट एनी वन, बिकॉज आपको पता है कि ये जितने भी लोगों ने इसके ऊपर अगर नेटफ्लिक्स ने भी ये चीज़ बनाई है तो उनके पास एक अच्छी खासी लीगल टीम है, अथॉरिटीज़ है, तो उन्होंने वो चीज़ बनाई है। तो हमारे पास वो बेसिकली है नहीं। तो मतलब कि कॉपीराइट स्ट्राइक का बड़ा इसके ऊपर इशू हो सकता है। तो मैं किसी मेंशन नहीं करूँगा किसी ब्रांड को, किसी टारगेट नहीं करूँगा, लेकिन आपको मैं जो बातें बताऊँगा आप खुद ब खुद ही जो है हर ब्रांड के ऊपर जो है वो उसको आप जो है उसका कंसीडर कर सकते हैं। आपको पता लग जाएगा कि मतलब कि मैं किसके बारे में बात कर रहा हूँ। तो बात हो रही थी उसके अंदर, ये थंबनेल के ऊपर भी आपको तीन जो लोग नज़र आ रहे हैं इसके अंदर। एक जो है वो है, आप ऐसे कह सकते हैं, एडिडास के जो सीईओ मतलब रह चुके हैं एडिडास के। और दूसरे नंबर पे जो आती हैं वो है अमेज़ोन के अंदर जो है उनका मार्केटिंग स्पेशलिस्ट आप कह सकते हैं उनको, एड्स के हवाले से, वेबसाइट के हवाले से वो होती हैं। और तीसरी जो है, ये मैं शख्सियात के नाम ले रहा हूँ, मैं किसी को टारगेट नहीं कर रहा। ये तीन लोगों के जो है इसके ऊपर ये बना हुआ था बेसिकली। अब मैं बात करूँगा उनकी बातें, वो तो अब आपको मैंने जो नाम बता दिया थंबनेल के ऊपर आप देख सकते हैं, इसका यही नाम है, बाय नाउ दी शॉपिंग कॉन्स्पिरेसी। तो आप खुद भी जाके चेक कर सकते हैं। लेकिन मैंने जो उस चीज़ से ये निकाला कि वाकई में अभी इस तरह से मतलब कुछ ब्रांड्स चल रहे हैं और बहुत सारी इस तरह की कंपनीज मार्केट के अंदर हैं, जिसके अंदर आप देखेंगे कि वो आपको आप में खुद ईमेल मुझे रिसीव हो रहे हैं, मतलब बंदा पुश होता है कि बंदा इस तरह की चीज़ जो है उसको लाजमी मतलब कि बाय करने के ऊपर आ जाए। आप बहुत सारे ऐसे ब्रांड होते हैं, आपको ईमेल के ऊपर आके आपको मतलब कि आपके जैसे कहते हैं ना, जिससे आपको कोई दोस्त मैसेज नहीं कर रहा होता कि कोई चीज़ लेने के लिए, और आप कहते हैं हाँ यार ये चीज़ शायद मेरे एक दोस्त ने मैसेज किया तो वो मैं ले लेता हूँ। ऐसे इस तरह से आपको ब्रांड्स के मैसेजेस आ रहे होते हैं कि बंदा कहता है यार खोल कर तो देखो इस तरह से क्या भेजा है कि आपको ये 100% ऑफ मिल चुका है, आप इसको अभी बाय करें। आपके पास ये इतना टाइम है, 15 मिनट के अंदर अंदर आपने ये चीज़ बाय करनी है। तो वो उसके अंदर उन लोगों ने यही चीज़ को हाईलाइट किया कि हमें बहुत जगह पे वो एक पॉइंट जो मुझे सबसे ज़्यादा अट्रैक्ट किया उस चीज़ का, जिसके ऊपर मैंने सोचा कि यार इस चीज़ के ऊपर मैं भी थॉट्स अपने मतलब देने चाहिए मुझे भी। चीज़ अवेयरनेस हम ही लोग देंगे, आहिस्ता सा मतलब कतरा कतरा ही दरिया बनता है, कि हम ही लोग इस चीज़ की अवेयरनेस देंगे कि जो है मतलब कि आप कह सकते हैं कि किस तरह से इस चीज़ को जो है आप कंट्रोल में कर सकते हैं। अब देखिए उसके अंदर उसने बोला कि आप किसी चीज़ को ऑर्डर करते हैं ना, आप किसी भी चीज़ का ऑर्डर करते हैं, आपको किसी चीज़ की ज़रूरत है, आप उसको ऑर्डर करके डायरेक्ट डिलीवरी के लिए अपने मतलब पास मंगवा ना लें। आप उसको सबसे पहले क्या करें, ऐड टू कार्ट का मतलब कि ऑप्शन करें, उसको ऐड टू कार्ट करें, उसको आपने डिलीवरी का आपने उसके अंदर कभी भी जो है ऑन द स्पॉट आपने नहीं करना। अब आपने देखना ये है कि एक महीना उसको ऐड टू कार्ट करके आपने रखना है, और एक महीने के बाद जो है आपने देखना है कि आपको वो उस चीज़ की ज़रूरत है, अब तलब है अब इस वक्त या नहीं। अगर एक महीने के बाद भी हाँ आपको लगता है कि हाँ यार इस चीज़ की जो है मुझे ज़रूरत वाकई है, तो फिर आप उसको फॉर श्योर ऑर्डर करें, वहाँ से आप लें। लेकिन अगर एक महीने के बाद हो गया, आपका जो आपकी एक विल होती है या आपकी एक जिसे कहते हैं प्लेजर होता है, इसको करना 2 मिनट का प्लेजर होता है कि यह चीज़ें आ जाए, मैं देख मज़ा आएगा, ये चीज़ इंजॉय करूँगा या मैं चीज़ ले लूँ। तो कुछ भी हो सकता है, कपड़े हो सकते हैं, आपकी कोई मेकअप का चीज़ हो सकती है, कॉस्मेटिक का। फीमेल ज़्यादातर लेडीज़ करती हैं, मैन भी करते हैं ये चीज़, लड़के भी करते हैं, लेकिन ज़्यादा मैं जो बात कर रहा हूँ कि जिन लोगों को टारगेट किया जाता है, तो वो उनका यही होता है कि बेसिकली कि आप मतलब कि इसको जितना हो सके इसको जल्दी आपको बाय करवाते हैं। उसने बड़ी उसके अंदर ये बात की कि लाइक वी विल नॉट थिंक दैट, वी विल नॉट गिव अ चांस और गिव अ टाइम फॉर अ शॉर्ट टाइम टू कस्टमर, दैट ही विल थिंक अबाउट आवर प्रोडक्ट एंड दे विल थिंक दैट इज देयर एनी लाइक रियली दे नीड आवर प्रोडक्ट और नॉट। वी हैव टू पुश देम टू बाय, मतलब वन बाय विद वन क्लिक ये चीज़ें आ रही होती है, ये बटन आ रहा होता है। तो ये सारा कुछ किस लिए होता है बेसिकली, कि ये आपको लग रहा होता है कि शायद आपका अच्छा हो रहा है, आपको जल्दी से जल्दी अपनी चीज़ मिल रही है, लेकिन ये इसके पीछे पूरी की पूरी एक साजिश होती है, प्रोपेगेंडा होता है कि आपको इतना जल्दी आपके लिए जो है सामान आपका पहले से मौजूद होता है। और बहुत सारी जगहों के ऊपर, इवन अब पाकिस्तान के अंदर, इंडिया के अंदर या
یہ چیز تو ابھی زیادہ آپ نہیں کہہ سکتے، لیکن بہت سارے جو یورپین کنٹریز کے اندر یا امریکہ کے اندر کہہ لیں، یو ایس کے اندر، کینیڈا کے اندر، تو میں ایک ویڈیو دیکھ رہا تھا، اس کے اندر یہ پہلے سے میں نے ایک ویڈیو دیکھی تھی، اس کے اندر انہوں نے بولا کہ آپ کا جو بیبی ہوتا ہے نا، فار ایگزامپل آپ گھر کے اندر، آپ کی فیملی کے اندر، یا آپ کی شادی ہو گئی ہے، اور آپ میں سے آپ کی شادی ہوگی، اس کے بعد آپ کی جو وائف ہے وہ امید سے مطلب پریگننٹ ہے، اور اس کے بعد اس کو مطلب بیبی ہونے والا ہے شارٹ ورڈ میں، تو یہ ہے اس کے اندر جو ہے کہتے ہیں کہ آپ کا بھی جو بیبی ہوتا ہے کچھ منتھ پہ پہنچتا ہے، ابھی آپ کی ڈلیوری نہیں ہوئی ہوتی، لیکن آپ کا جو ہے کچھ منتھ کے اوپر ہوتا ہے، آپ کے گھر کے نزدیک والے ایریا کے اندر جو ہے جو سٹورز ہوتے ہیں اس چیز کے، اس برانڈ کے، میں نام نہیں کسی کا لے رہا، وہاں پہ اس کے ڈائپر سے لے کے اس کے سائز کی ہر چیز پہنچ چکی ہوتی ہے۔ کیا وہ آپ کی وہ کنزیومر کو ریسرچ اتنا کرتے ہیں، وہ کسٹمر کو انہوں نے پڑھ اتنا لیا ہے، لوگوں کو اتنا لیا ہے تو ان کو پتا ہوگا ان کو کس ٹائم کے کیا چیز کی ضرورت ہوگی، انہوں نے صرف اور صرف سرچ کرنا ہے جسٹ ون، اور ہم نے اپنی جو چیزیں ان کے سامنے اپیئر کر دینی ہے، اور یہ دے ول بائی۔ باقی ایسی چیزیں ہیں۔ اب اس کے اوپر یہ مین چیزیں کیا آتی ہے، اب لوگ بہت سارے لوگ کہیں گے کہ جو ہے آپ اس کے اندر مطلب یہ بھی کہہ سکتے ہیں کہ ہمیں تو اس چیز کی ضرورت ہوتی ہے، یا آپ لوگ اس چیز کو بائی کرنے سے کیوں منع کر رہے ہیں، تو ان کا مین پوائنٹ یہ تھا کہ ریسائکلنگ کے اندر اگر ہم بات کریں، آج گلوبل وارمنگ جو ہوئی پڑی ہے، اور یہ سارا کچھ جو ہوا پڑا ہے، اتنا زیادہ جو پروڈکٹ بنتا ہے، ظاہر سی بات ہے کہ ایک شوز ہے، اس کے اندر انہوں نے یہ بتایا تھا کہ صرف اور صرف امریکہ کے اندر جو ہے تقریباً 69,000 مطلب 69,000 جو ہے شوز جو منتھلی مطلب کہ سیل آؤٹ ہوتا ہے۔ آپ دیکھیں کہ وہ اس چیز کی اتنی ضرورت تو نہیں ہے نا، اور وہی جو ہے ایسا بھی اس کے اندر انہوں نے دکھایا کہ آپ کا جو کسی بھی بڑے بڑے برانڈس کا جو شوز یا کوئی چیز جو ہے وہ ایکسپائر ہونے کے قریب آتی ہے، یا آپ ایسے کہہ سکتے ہو اس کی آفر ختم ہو چکی ہوتی ہے، یا وہ چیز بکنا بند ہوتی ہے، حالانکہ وہ چیز نیو ہوتی ہے، باکس پیک ہوتی ہے، آپ کو ایسے کہہ سکتے ہیں، ہر چیز اس کی پن پیک آپ ایسے کہہ سکتے ہیں، لیکن وہ ان کی یہ بھی ایک چیز کی پالیسی آپ کہہ لیں، انٹرنل پالیسی ہوتی ہے، جو کہ ایک بہت ہی خطرناک چیز ہے مجھے جو لگی، کہ وہ کبھی بھی اس چیز کو ٹریش کے اندر نہیں پھینکتے، یا کسی ایسی جگہ کے اوپر نہیں پھینکتے جہاں سے کوئی نارمل انسان یا کوئی غریب جو ہے اس کو مطلب کہ آ کے لے لے اور پک کر لے اور اس کا مطلب یوز کر سکے، وہ ایسی جگہ پہ اوپر نہیں اس کو کرتے، وہ ہمیشہ ان کا یہی ہوتا ہے بیسیکلی کہ وہ اپنے امپلائیز کو، یا انہوں نے ایسے لوگ بھی رکھے ہوتے ہیں جو کہ ان کو یہ مطلب کہ ان کا یہ کام کر کے دیں کہ ان چیزوں کو اس کے اندر انہوں نے پہلے ڈیمیج کرنا ہے اس کو، کسی بھی چیز کو، فار ایگزامپل وہ کتنا بھی ورتھی جو ہے وہ ایک بیگ ہو سکتا ہے، وہ کتنا ہی ورتھی کلوتھ ہو سکتا ہے، چاہے وہ ویسے اگر برانڈ کے اوپر آپ جائیں تو آپ کو ڈالرز کے اندر، $1000 کے اندر وہ چیز ملے، لیکن آپ کو اس چیز کے اندر جب آپ آتے ہیں، یا اس چیز کے اندر آپ آتے ہیں کہ وہ اس کی چیز ایک میعاد ختم ہو چکی ہے، اس کی ایکسپائریشن قریب ہے، تو وہ کبھی بھی کسی غریب کو نہیں دیں گے، وہ ہمیشہ اس کو پھینک دیں گے، اور وہ بھی اس کو ڈیمیج کر کے پھینکیں گے تاکہ کوئی بندہ یوز نہ کر سکے۔ اس کے پیچھے ان کی کیا جو ہے ان کا ایک کیا تھنکنگ ہے، وہ یہ ہے کہ ہمارا جو برانڈ ہے وہ کبھی کسی غریب کے پاس نہ جائے، تاکہ اگر غریب یوز کرے گا تو لوگ یہ نہ کہیں کہ ہمارا برانڈ تو غریب بھی یوز کر رہے ہیں، تو یہ ہر چیز کے پیچھے ان کا ایک پروپیگنڈا ہوتا ہے، مطلب ان کی اس ڈاکومنٹری کی ہر چیز، مطلب بندہ، میں بہت بور رہا تھا لیکن ہر چیز اس کی جو ہے میں دیکھ کے جو ہے بندے کا ٹائم پاس ہوتا ہے، کہ بندہ کہتے ہیں ہاں یار صرف ٹائم پاس نہیں، وہ بندے کو سیکھنے کو ملتا ہے کہ ہاں ہم ہر چیز کے اوپر ہم جا رہے ہوتے ہیں۔ آج کل ایسی ایسی ویب سائٹس آ گئی ہیں، ایسی ایسی ایپس آ گئی ہیں، وہ جو آپ اسپن کریں گے، وہ اسپن کرنے کے بعد پہلی دفعہ آپ کو ہوتا ہے کہ آپ نے 100% آپ کو آف ملتا ہے کہ نہیں، پہلے آپ کو ملتا ہے 100% آف نہیں ملتا ہے، پہلے آپ کو ملتا ہے یو ون نیو چانس، مطلب آپ کو ایک اور دفعہ اسپن کرنے کی جو ہے آپ کو اپرچونیٹی مل گئی ہے۔ اچھا آپ لوگ کیا کرتے ہیں جی، ہم ایک دفعہ دوبارہ، میں خود بھی میں نے یہ چیز ٹرائی کی، ہم دوبارہ اس کو اسپن کرتے ہیں، اور وہ آپ کے انٹینشنلی وہ لوگ جو ہے اس کو آپ ایسے کہہ لیں کہ 100% آف کے اوپر لا کے کھڑا کرتے ہیں۔ اب 100% آف کے اوپر جب آپ جاتے ہیں، اس کے بعد آپ نے اس چیز کو بائی کرنے کی، آپ نے کہا کہ ہاں یہ چیز فار ایگزامپل میں کپڑے ہیں، یہ تو مجھے 100% آف، مطلب کوئی 10,000 کی چیز ہے تو وہ تو مجھے 100% آف پہ مل گئی، تو یہ چیز آپ کو لگ رہی ہوتی ہے، لیکن اس کے اندر کیا ہوتا ہے کہ وہ چیز ہوتی نہیں ہے، جب آپ جاتے ہیں تو اس کی ایک لمٹ رکھی ہوتی ہے، انہوں نے اس چیز کی لمٹ رکھی ہوتی ہے کہ آپ نے فار ایگزامپل اگر 100 درہم کی یا $100 کی یا پاکستانی روپیز کے اندر آپ کہہ لیں، انڈین روپیز کے اندر آپ کہہ لیں، یا کسی بھی کرنسی کے اندر لے لیں، اگر آپ نے وہ چیز لینی ہے تو اگر وہ چیز اتنے کی ہے تو آپ کو تقریباً 500 درہم کی شاپنگ کرنی پڑے گی، پھر وہ والی چیز آپ کے لیے 100% آف ہوگی، تو وہ ہر چیز کے اندر جو ہے آپ کو ایک دفعہ ٹریک کیا جاتا ہے، اور آپ کو ایک دفعہ اس کے اندر جو ہے پھنسا لیا جاتا ہے کہ آپ جو ہے ایک دفعہ اس کے اوپر کلک کریں، اس کے بعد آپ اس کو ایڈ ٹو کارٹ کرتے ہیں، جس چیز کی آپ کو ضرورت نہیں بھی ہوتی، آپ وہ بھی اس کے بعد جو ہے خریدنے پہ مجبور ہو جائیں گے۔ تو یہ مطلب میرے تھاٹس اس کے اوپر بہت ساری، اس کے اندر وہ آپ کو جیسے کہتے ہیں میں کہوں گا مسٹ واچ وہ چیز ہے کہ آپ نے وہ دیکھنی ہے، وہ کس طرح سے جو ہے گلوبل وارمنگ کے اندر ایشو بن رہا ہے، کہ آپ کی وہ چیزیں جو ہیں وہاں سے اس نے بولا کہ وہ چیزیں ایک کمپنی ہے، پھر اس کے اندر بہت ساری کمپنیز کے اندر ایک اچھی کمپنی بھی، آپ بہت اچھے لوگ بھی ہوتے ہیں، انہوں نے یہ چیز بولی کہ ہم نے جو ہے
उस चीज़ को ट्रैक किया कि ये चीज़ ये कहते तो हैं कि कंपनीज़ के दावे होते हैं कि हाँ हम ये चीज़ जो है आप ले लें। हर पैकेट के अंदर आप देखेंगे, हर जगह के ऊपर, हर मार्ट के ऊपर आप जाएंगे या किसी ब्रांड के ऊपर जाएंगे तो उनके प्लास्टिक रैप के पीछे लिखा होता है रिसाइकल इट, आफ्टर यूज़ रिसाइकल। तो वो आप कहते हैं कि उसने कहा कि मुझे इस चीज़ का था कि हमने ये चेक करना था कि ये वाकई रिसाइकल होता है, अगर तो होता है तो ये किस चीज़ के अंदर जाके मतलब कि कहाँ पे जाता है रिसाइकल होने के लिए। तो जाहिर सी बात है एक चीज़ जो बनी है उसके जो प्रोडक्ट का जो उसका जब वो ख़त्म होना है, एक्सपायर होना है, तो उसने किसी न किसी जगह के ऊपर, तो अर्थ के ऊपर ही रहना है ना, वो कभी भी गायब तो नहीं होगा ना अच्छे से। तो अब उस चीज़ के अंदर उन्होंने ये चीज़ बोली कि हमने जो है इस चीज़ को ट्रेस किया। उन्होंने पुरानी जो एलईडी हैं या पुराने जो मॉनिटर हैं उनके अंदर उन्होंने जीपीएस लगाए, उनके अंदर उन्होंने ट्रैकर लगाए। अब वो उन्होंने देखा कि वहाँ से उनके यूएस से वो चीज़ गई है सबसे पहले कहाँ पे, वो कंटेनर्स बाय कंटेनर्स के अंदर, लैंड ट्रांसपोर्ट के अंदर वो गई है जाके बेल्जियम के अंदर। क्योंकि बेल्जियम के अंदर क्या है कि लाइक देयर इज़ नो strict rules for the like you can say containers exporters or these kind of recycle institutes आप कह सकते हैं। किसी इस तरह की चीज़ों के लिए, इस तरह के जो इदारों के लिए कोई इस तरह के सख्त रूल्स नहीं है। तो उसने ये बोला कि उसके अंदर उन्होंने वो क्या करते हैं, कंटेनर के साथ $100 का एक नोट चिपका देते हैं, और वो जो कस्टम वाले होते हैं उस जब वो देखते हैं तो उनको समझ आ जाती है, वो उतार के वो वाला कंटेनर जाने देते हैं। उस कंटेनर के अंदर वो रिसाइकल वाला सारा सामान होता है जो कि ख़राब हो चुका होता है, जो कि आपको दावा किया जा रहा होता है कि हम इसको रिसाइकल करने के लिए जा रहे हैं। अब वो बेल्जियम से निकलता है, वो वहाँ से उन्होंने देखा क्योंकि ट्रैकर उनके पास लगा हुआ था, उन्होंने वो 400 ट्रैकर जो है उसके अंदर वो पुट किए हुए थे, उसके अंदर उन्होंने प्लग किए हुए थे कि जो कहीं भी वो अगर जाता है तो उसका वो ट्रैक हो रहे होते थे। तो अब वो बेल्जियम से होता हुआ उन्होंने पूरी इसकी लोकेशन तो उनके पास आ रही थी, उन्होंने देखा कि वो थाईलैंड के अंदर जाके पहुंचता है। लास्ट उसकी जो लोकेशन उन्होंने देखी वो थाईलैंड के अंदर है। उन्होंने फिर वहाँ से जो है जहाँ पे उसकी लोकेशन, जहाँ पे जाके वो रुक गए, उन्होंने देखा कि काफ़ी दिन तक वहाँ से मूवमेंट नहीं हुई उनके ट्रैकर्स की। तो उन्होंने फिर वहाँ से खुद सोचा कि हम इसका जो है जर्नी करते हैं, यहाँ से ट्रैवल करते हैं थाईलैंड, हम खुद जाते हैं जाके चेक करते हैं। तो उन्होंने जाके थाईलैंड जाके जब चेक किया तो वहाँ पे उन्होंने देखा कि बड़ा ही अनप्रोफेशनल वे से जो है और कैजुअली जो है प्रोडक्ट्स को जो है वो हथौड़ी के साथ, या आप ऐसे कह लेंगे किसी भी इस तरह की चीज़ के साथ जो है उसको तोड़ा जा रहा था, जिसकी वजह से वो उसके अंदर जो केमिकल्स होती हैं, जो रेडियो एक्टिविटीज़ निकलती हैं, वो बहुत ज़्यादा नुकसान करती हैं। क्योंकि इस तरह ये कंट्री सारे जो इस तरह के वो एशिया के अंदर आ जाते हैं, तो इसके अंदर ज़्यादा इस तरह की चीज़ है नहीं, किया नहीं जाता। तो उन्होंने वो चीज़ देखी कि वो इस तरह से लोग उनको कर रहे थे। तो उनका वो सारा जो भी उनका एक प्लान था, वो उन्होंने इस चीज़ के ऊपर उसको एक, आप ऐसे कह सकते हैं, मीडिया के ऊपर लाने के लिए, उसके ऊपर उसका निकाब हटाने के लिए, कि जो है पर्दा हटाने के लिए कि आखिर ये जाता कहाँ है रिसाइकल होने के लिए, रिसाइकल के नाम पे हमारे लिए हमारे साथ धोखा तो नहीं हो रहा। तो वो उन्होंने जो है उसके अंदर उन्होंने बोला कि जो है ये इस तरह से आपका जो चीज़ होती है रिसाइकल, सिर्फ और सिर्फ आपको एक पैकेट के पीछे लिख कर एक आपको एक कहानी करवाई जाती है, इसके पीछे कोई इस तरह की चीज़ होती नहीं है। तो जाहिर सी बात है जितना भी प्रोडक्ट होता है फिर वो आहिस्ता आहिस्ता समंदर के अंदर फेंकते हैं या किसी चीज़ के अंदर फेंकते हैं, वो आपके खानों में यूज़ होता है, और उसके बाद वो प्लास्टिक के अंदर आपको प्लास्टिक खानों में यूज़ होगा। तो उस तरह की आपकी जो फूड होगी या आपका जो डाइट होगी, वो हमेशा से उसका इफेक्ट रहता है। तो वो कहीं ना कहीं पे जाके हमारे लिए वो इफेक्ट कर रहा होता है। तो वो चीज़ जो है उन्होंने उस चीज़ के ऊपर इस चीज़ को उजागर किया। पूरा का पूरा जो डॉक्यूमेंट्री है वो सिर्फ और सिर्फ बनी ही इस चीज़ के ऊपर है कि सिर्फ हम चीज़ें तो ख़रीद रहे होते हैं, धड़ाधड़ हम चीज़ें ख़रीद रहे होते हैं। कई बार ऐसी भी हम चीज़ें खरीद लेते हैं जिनकी हमें वाकई में कोई ज़रूरत होती नहीं है। एज़ यूजुअल हम उसको बस आई के भी ऑफ़र में कोई चीज़ लगी हुई थी तो हम उसको ख़रीद के रख लेते हैं। और वो आप खुद देखेंगे तो उन्होंने जिस थीम के अंदर जाके और जिस इमेजिनेशन में जाके और जिस वे में जाकर उन्होंने बोला है तो और दिखाया है, मतलब विजुअलाइजेशन आपको दी है, तो बंदे का खुद ब खुद ही एक दफ़ा, मतलब कि मेरा खुद का एक दफ़ा मैंने कहा कि यार देखो यार ये चीज़ एक है कि हमें एक चीज़ की ज़रूरत नहीं है, लेकिन हम सिर्फ और सिर्फ एक एहसास कमतरी का शिकार हो गए आप कह सकते हैं, या किसी भी चीज़ का इस तरह के कि किसी और ने पहनी हुई है तो मैं भी ये चीज़ पहनूँ, किसी और ने ये चीज़ ट्राई की तो मैं भी ये चीज़ करूँ, तो हम उस चीज़ के अंदर आके वो चीज़ ले लेते हैं। और एट द एंड होता क्या है कि अपना ही सेविंग का हम ख़राब करते हैं, और अपना ही जो है हम जो चीज़ की ज़रूरत नहीं होती हम रिसाइकलिंग के अंदर और ग्लोबल वार्मिंग के अंदर अपना हम जो है अपना पार्टिसिपेट करते हैं। अब उसके अंदर एक चीज़ और जो बोली, फॉर एग्जाम्पल ये मेरे पास एक मोबाइल आप कह सकते हैं, मेरे पास मोबाइल है, या मेरे पास जो है एयरपोर्ट है जो मैंने लगाया हुआ एयरपोर्ट है। किसी भी चीज़ को पहले क्या होता था, आज से 30 ईयर्स अगो क्या होता था कि आपकी कोई भी चीज़ होती थी उसके अंदर बैटरी या कुछ भी चीज़ होती थी, आपने देखा होगा मोबाइल की आप कुछ भी चीज़ होती थी उसको आप मतलब ऐसे खोल लेते थे और बैटरी निकाल के चेंज कर लेते होते थे। आप लोगों ने ये चीज़ देखी होगी। 30 ईयर से दूर की बात है, अगर आप मतलब पीछे 15 साल 12 साल भी चले जाएँ तो मुझे भी यहाँ तक याद है मैंने इस तरह के मोबाइल देखे। तो ये चीज़ होती थी, ये सिर्फ मोबाइल के अंदर नहीं, लैपटॉप के अंदर, आपके एयरपोर्ट, हर चीज़, एयरपोर्ट तो चलो अभी आए हैं, और इस तरह की जो टेक की चीज़ें होती थी
اس کے اندر یہ آپشن ہوتا تھا. لیکن کمپنیز نے کیا کیا, ایک یہ بھی ایک پروپیگنڈا ان کا یہ ہے کہ انہوں نے ہر چیز کو جو ہے اس کو فکس ایسا کر دیا, اور اس طرح سے انہوں نے یہ جوڑ دیا, چپکا دی یہ چیز کہ یہ آپ اس طرح سے اس کو کھول نہیں سکتے. اگر کھولیں گے, جب بیٹری لگائیں گے تو مارکیٹ کے اندر ہم جب چیز جانے جاتے ہیں تو کیا کہتے ہیں, سیٹ آپ کا کھلا ہوا ہے یا آپ کی ڈیوائس کھلی ہوئی ہے, اس کا ریٹ گر گیا. ایک بڑا فیمس برانڈ ہے, اس کی آپ کوئی بھی چیز جو ہے ریپیئر کرواتے ہیں, آپ سمجھ جائیں گے میری بات اس بات سے, کوئی بھی چیز آپ اس کی ریپیئر کروائیں گے تو آپ کو کیا ایک نوٹیفیکیشن آپ کے موبائل کے اندر ہی آپ کے آ جاتا ہے, آپ اس کی سیٹنگ جاتے ہیں کہ یہ چیز کی اب گارنٹی ختم ہو چکی ہے, آپ کسی بھی ہمارے آفیشیل اسٹور کے اوپر جا کے اس کو بنوائیں گے بھی تو وہ چیز اس کی ختم ہو چکی ہے, کیونکہ آپ نے اس کو تھرڈ پارٹی سے یا باہر کسی ریپیئر والے سے اس کو ریپیئر کروا لیا. اب بندہ کہتا ہے چلو یار میں باہر سے مجھے جو ہے پیسے کم لگے ہیں, میں ان سے جا کرواتا ہوں, اس کا دگنا تگنا جو ہے وہ اسٹور کے اندر اس کا وہ دے رہے ہوتے ہیں. اب لوگ کہیں گے اس کے اندر کوالٹی ہوتی ہے, یہ کچھ ہوتا ہے, لیکن وہ سارا کچھ جب آپ اس ڈاکومنٹری کو دیکھیں گے آپ خود ہی بول دیں گے کہ نہیں بھائی یہ سارا کچھ ایک ٹوپی ڈرامہ یہ ہوتی ہے, یہ چیز ہمیں صرف اور صرف ایک کہانی کروائی جاتی ہے, ایسا کچھ ہوتا نہیں ہے. لائک کمپنیز میڈ دا پروڈکٹس دیئر سیلف themselves that the product will be, like you can say, product life will be just for 18 months, 2 years, maximum 2 years. Like after that every product, if there is inside the condition is good, but product will expire, اس کی بیٹری ختم ہو جائے گی اور کچھ بھی اس کا ختم ہو جائے گا. اب آج سے کافی عرصہ پہلے بلب ہوتے تھے, وہ کافی عرصہ چلتے تھے, لیکن ابھی بلب کی کمپنیز نے بھی یہ چیز کر دی ہے کہ انہوں نے اس کی لائف کم کر دی ہے. وہ اس کے 25,000 فار ایگزامپل اس کے اگر گھنٹے تھے 25,000 ہارس, بلب ول لائٹ اپ, bulb will can be used, but after that right now the position is the bulb is just for you can say 10,000 hours. مطلب اس کو کتنا ہاف سے بھی زیادہ کم کر دیا گیا. ہوا گیا اس سے کہ آپ کی چیز جتنی زیادہ وہ ویسٹ مور اینڈ یو ول بائی مور, مطلب جتنا زیادہ وہ خراب ہو گئی چیزیں آپ اتنا زیادہ نئی کے اوپر وہ جائیں گے, اور نئی کے اندر آپ کو وہ کیا کر دیتے ہیں, ہاں بھی آپ کو یہ اس کی 1 سال کی گارنٹی مل گئی, 1 سال کی آپ کی اس کی وارنٹی ہے, اور وہ 1 سال کے بعد 2 یا 3 مہینے مشکل سے چلتی ہے, اور اس کے بعد پھر وہ چیز کی آپ کی وارنٹی ختم اور وہ چیز خراب ہو جاتی ہے, پھر آپ کو دوبارہ سے مجبوراً نیو چیز لینی پڑتی ہے. تو وہ آپ کی جتنا ہو سکتا ہے کمپنیز اسی چیز سے ہی آج کل بزنس کر رہی ہیں, اور جتنے بھی وہاں پہ لوگ اس ڈاکومنٹری کے اندر آئے تھے اور سارے اسی کمپنی سے ریزائن ہو کے کوئی آیا یا کوئی ٹرمینیٹ ہو کے آپ کہہ سکتے ہیں, جنہوں نے مطلب ان کے ساتھ اس مشن کے اوپر یا اس گھنونے مشن کے اندر آپ کہہ سکتے ہیں کہ کام کرنے کا نہیں, انہوں نے آگے کنٹینیو کرنے کا سوچا, تو ان لوگوں نے اس کو جو ان کو جو ٹرمینیٹ کر دیا اپنے اس طرح کے امپلائز کو. لیکن اس طرح کے امپلائز فار ایگزامپل کمپنی سے ٹرمینیٹ ہو جاتے ہیں, لیکن ہمارے دلوں سے وہ ٹرمینیٹ نہیں ہوتے, کیونکہ وہ لوگ انسانیت کا سوچتے ہیں, ہیومینٹی کا وہ سوچتے ہیں کہ بھائی وومن کائنڈ کے لیے بھی کچھ کرنا ہے, اور ظاہر سی بات اگر آپ انہیں کے ساتھ لگے رہیں گے تو آپ وہ چیز بناتے رہیں گے, بیچتے رہیں گے اور لوگ خریدتے رہیں گے. اب یہاں پہ اگر میں اپنے تھاٹس دے رہا ہوں تو اس کا مطلب یہ بھی نہیں ہے کہ میں خود اس کے اوپر پوری طرح سے امپلیمنٹیشن کر رہا ہوں, لیکن یہ ایک اویئرنیس میسیج ہے کہ میں خود بھی اس چیز کے اوپر ٹرائی کروں گا انشاءاللہ سے کہ جو ہے اس کو کس طرح سے ہم کم کریں تاکہ جو ہے اپنا ہی ہمارا اس کے اندر فائدہ ہے. ریسائکلنگ کے اندر جو چیز کافی سارا ہمارا آ رہی ہوتی ہے, کافی سارے ایسے پروڈکٹ کی ریسائکلنگ ہوتی ہی نہیں ہے, لیکن وہ بھی ہم خرید رہے ہوتے ہیں. تو وہ ساری چیزیں جو ہے آپ خود بخود ہی جب لینا کم کریں گے تو آٹومیٹکلی ان کا جو ہے ان کمپنیز کو سمجھ آ جائے گی کہ بھائی اب جو ہے لوگ اس چیز کے اوپر اویئر ہو چکے ہیں اور وہ چیز یہ نہیں کریں گے. سو یہ تھے میرے تھاٹس اس کے اوپر. تھینک یو سو مچ. اگر ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہو تو اس کو آپ لائک کریں اور اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں, کیونکہ ہمارے پاس جو اس وقت ہمارا یہ سب سے پہلے تو آپ کو یہ بتاتا چلوں, یہ ہمارا جو چینل ہوگا یہ صرف اور صرف ولاگس یا جابس لائف یا اس چیز کے اوپر نہیں ہوگا کہ فن ہوگا یا صرف جابس کا ہوگا. اس کے اوپر ہر چیز مطلب آل راؤنڈر ہم بنیں گے. تو کوئی انفارمیٹیو چیز ہوتی ہے, لرن کی چیز ہوتی ہے, کچھ میں نے اگر چیز دیکھی ہے تو اس کے اوپر میرے کیا مطلب تھاٹس ہیں, تو I will share that also. So like it's time to show your love and subscribe this channel, and inshallah we'll meet you in next video. Till the time, take care. Allah Hafiz. Assalamu alaikum.